अस्सलाम वालेकुम। आज हम 21वां रोज़ा मैनिफेस्टेशन मेडिटेशन सीरीज़ के माशाल्लाह से 15वें दिन में दाखिल हो चुके हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ये वो दिन है जहाँ हीलिंग ख़त्म नहीं होती बल्कि मैनिफेस्टेशन के काबिल बनती है। आज हम ना कुछ मांगेंगे ना कोई फहरिस्त बनाएंगे। आज हम सिर्फ ये सीखेंगे कि दिल को कबूल करने के काबिल कैसे बनाया जाए, क्योंकि जो दिल तैयार हो उसी में नेमत उतरती है। तैयार हैं साहब? किसी पुरसकून जगह पर आराम से बैठ जाएं या लेट जाएं। आंखें बंद कर लीजिए। एक गहरी लंबी सांस नाक के ज़रिए लीजिए और कुछ लम्हात के लिए उन सांसों को पेट पे रोक लीजिए। फिर आहिस्तगी से मुंह के ज़रिए सांस को बाहर छोड़ें। एक दफ़ा फिर यही अमल दोहराइए। गहरी लंबी सांस लीजिए नाक के ज़रिए। कुछ लम्हात के लिए पेट में उन्हें रोक लीजिए और फिर आहिस्तगी से मुंह के ज़रिए बाहर छोड़ें। अब अपनी तवज्जो सर पर ले आएं। सर के अंदर की थकन को ढीला छोड़ दें। अपने पेशानी, अपनी आँखों के गिर्द, जबड़ा, गर्दन, कंधे सब को बिल्कुल ढीला छोड़ दें। हर सांस के साथ जिस्म से सख्ती निकल रही है। दिल ही दिल में कहें, मैं महफूज हूँ, मुझे जल्दी नहीं, मेरा जिस्म मुझे सहारा दे रहा है। मेरा जिस्म मुझे सहारा दे रहा है। मैं महफूज हूँ, मुझे जल्दी नहीं, मेरा जिस्म मुझे सहारा दे रहा है। अब अपना दायां हाथ दिल पर रखें। दिल से कोई बात ना करें, सिर्फ दिल को सुने। अगर दिल भारी लगे तो ठीक है, अगर खाली लगे तो भी ठीक है। आज दिल को ठीक होने की ज़रूरत नहीं, आज दिल को नरम होने की इजाज़त है। दिल में आहिस्तगी से कहिए, मैं कंट्रोल छोड़ने के लिए तैयार हूँ। मैं ज़बरदस्ती नहीं करूँगा, मैं ज़बरदस्ती नहीं करूँगी। अब तसव्वुर कीजिए
کہ آپ کے ہاتھ میں ایک بوجھ ہے جس پر لکھا ہے کب ہوگا، کیوں نہیں ہوا، دوسروں کے ساتھ کیوں ہو رہا ہے۔ آہستہ سے یہ بوجھ زمین پر رکھ دیں اور دل سے کہیں، یا اللہ، میں آپ کے وقت پر بھروسہ کرتا ہوں۔ یا اللہ، میں آپ کے وقت پر بھروسہ کرتی ہوں۔ اب تصور کیجیے کہ آپ کے سامنے ایک دروازہ ہے۔ یہ دروازہ بند نہیں ہے، بس آہستہ سا کھلا ہوا ہے۔ یہ دروازہ بند نہیں ہے، بس آہستہ سا کھلا ہوا ہے، تھوڑا سا کھلا ہوا ہے۔ آپ دھکا نہیں دے رہے، صرف اس کے سامنے کھڑے ہیں۔ دروازے کے اس پار وہ سب کچھ ہے جو آپ کے لیے بہتر ہے، چاہے ابھی نام نہ دیا ہو۔ دل میں کہیں، میں لینے کے قابل ہوں۔ میں روک نہیں رہی، میں روک نہیں رہا۔ دروازہ خود بخود تھوڑا اور کھل رہا ہے۔ نرم آواز میں دل سے دہرائیے، میں تیار ہوں، میرا دل کھلا ہے، میں آسانی قبول کرتا ہوں، میں آسانی قبول کرتی ہوں۔ جو میرے لیے بہتر ہے وہ میری طرف آ رہا ہے۔ اللہ کی تدبیر مجھ سے بہتر ہے۔ آہستگی سے میرے ساتھ یہ دعا دہرائیے، یا اللہ، میں نے خود کو ٹھیک کرنے کی کوشش نہیں کی، میں نے خود کو نرم کیا ہے۔ اب جو آئے وہ تیرے علم سے آئے، تیری حکمت سے آئے، اور میرے دل کو بوجھ نہ دے، مجھے لینے والا بنا دے۔ آمین۔ آہستہ آہستہ سانس کو محسوس کریں، جسم کو ہلکا سا حرکت دیں۔ آنکھیں کھولیں۔ آج آپ نے کچھ مانگا نہیں، لیکن بہت کچھ قبول کرنے کے قابل بنے ہیں۔ کمنٹ میں صرف یہ لکھیں، I am ready to receive۔ الحمدللہ، میں لینے کے لیے تیار ہوں۔ الحمدللہ۔ یہ الفاظ آپ کے اندر کی تیاری کو سیل کریں گے۔
خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے، آسانیاں پیدا کیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے ہر کام میں آسانیاں پیدا فرمائے۔ اللہ نے کے بعد